हेलो गाइस, हमने एक नॉवेल स्टार्ट किया था द हाउसमेट इज़ वॉचिंग, जो कि लिखा है फरीदा मैकफadden ने। और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं इसका चैप्टर 3। लेकिन चैप्टर स्टार्ट करने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आई तो काइंडली लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं। आज रात हम 4 लोग अपने किचन टेबल पर खाना खा रहे हैं। तुम्हें पता है किचन टेबल क्या होती है? ये वो टेबल होती है जो किचन के अंदर फिट होती है। हाँ, अब हमारा किचन इतना बड़ा है कि उसमें पूरा टेबल आ सकता है। हमारे पुराने किचन में तो एक आदमी के लिए भी मुश्किल से जगह होती थी। हमने चाइनीज़ खाना ऑर्डर किया है, एक रेस्टोरेंट से जहाँ से मेन्यू मेल में आया था। मैं खाने के मामले में ज़्यादा चूज़ी नहीं हूँ और एंजो भी नहीं। सिर्फ एक चीज़ है जो वो नहीं खाता, इटालियन फूड। उसका कहना है कि कोई रेस्टोरेंट सही नहीं बनाता और हमेशा मायूसी होती है, लेकिन वो डिलीवरी पिज़्ज़ा खा लेता है। उसके हिसाब से वो असल में इटालियन खाना नहीं होता। एडा भी इतनी ही आसान मिजाज है, लेकिन निको खाने में बहुत पिकी है। इसलिए जब हम सब लोमन नूडल्स और बीफ के साथ ब्रोकली खा रहे होते हैं तो मैं अपने बेटे के लिए सफ़ेद चावल की प्लेट तैयार कर देती हूँ, मक्खन और नमक के साथ। मुझे यकीन है कि उसकी रग-रग में मखनी चावल का खून दौड़ रहा है। हमारे नए घर में पहला डिनर, मैं फ़ख्र से कहती हूँ। आखिर हम अपने किचन टेबल को क्रिश्चियन कर रहे हैं। मॉम, आप बार-बार ये क्यों कह रही हैं? निको पूछता है। आप हर चीज़ को क्रिश्चियन करने की बात क्यों करती हैं? सच पूछो तो मुझे नहीं लगता उसने कभी मुझे पहले क्रिश्चियन लफ्ज़ बोलते सुना है, और मैं ये लफ्ज़ पिछले कुछ घंटों में कम से कम 5 दफ़ा बोल चुकी हूँ। जब हम काउच पर बैठे थे, मैंने कहा हम लिविंग रूम को क्रिश्चियन कर रहे हैं। फिर जब वो बैकयार्ड में बेसबॉल लेकर गया, मैंने कहा हम यार्ड को क्रिश्चियन कर रहे हैं। और शायद किसी वक्त मैंने ये भी कह दिया था कि मैं टॉयलेट को क्रिश्चियन करने वाली हूँ। तुम्हारी मॉम बस घर के लिए एक्साइटेड है, एंजो मेरा हाथ पकड़कर कहता है। और वो ठीक कह रही है, यह वाकई बहुत खूबसूरत घर है। थोड़ा सा अच्छा है, निको मानता है, लेकिन काश ये लाल रंग में पेंट होता और उस पर पीले कलर की आर्चेस होती। ठीक है, मुझे यकीन है मेरा बेटा ये कह रहा है कि वो मैकडॉनल्ड्स में रहना चाहता है। मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, हमने ये घर इन दोनों के लिए लिया है। ब्रॉन्क्स में हम एक छोटे से अपार्टमेंट में रहते थे और मुझे एडा के लिए फ़िक्र होती थी जब वो अकेले घर जाती थी। अब एक ज़बरदस्त स्कूल डिस्ट्रिक्ट में है और बच्चों के पास बैकयार्ड में खेलने की जगह है और वो मोहल्ले में बिना डर के घूम सकते हैं। अगर ये इसकी कदर ना भी करें, तो भी ये सबसे बेहतरीन काम था जो हमने उनके लिए किया। मॉम, एडा अपनी प्लेट में नूडल्स इधर-उधर करती है और मुझे लगता है उसने कुछ खाया ही नहीं। क्या हम कल स्कूल शुरू कर रहे हैं? उसकी काली भवें सिकुड़ती हैं। मेरे दोनों बच्चे अपने बाप पर गए हैं, इतने कि लगता है दोनों उसी की क्लोन्स हैं, और मैं सिर्फ वो इंसान थी जिन्होंने उन्हें पैदा किया। एडा खूबसूरत है, उसकी लंबी स्याह जुल्फ़ें और भूरी आंखें उसके चेहरे के आधे हिस्सा घेर लेती हैं। एंजो कहता है वो उसकी बहन एंटोनिया जैसी लगती है। अभी वो उस उम्र में है जहाँ बचपन और जवानी के दरमियान बदलाव होता है, और एक दिन वो ऐसी लड़की बनेगी जिसे सब देखेंगे। जब ऐसा होगा, मुझे यकीन है एंजो हमेशा बेसबॉल बैट लेके उसके पास रहेगा। वो मानेगा नहीं, लेकिन वो उसका बहुत ख्याल रखता है। तुम्हें लगता है तुम स्कूल के लिए रेडी हो? मैं पूछती हूँ। हाँ, वो कहती है, लेकिन साथ में सर भी हिलाती है। ये उनका स्प्रिंग ब्रेक का आखिरी दिन है, मैं याद दिलाती हूँ। तो अब कोई भी लगभग एक हफ्ते तक मिल नहीं पाएगा, शायद एक दूसरे को याद भी ना रखे। एडा ज़रा भी अम्यूज़ नहीं लगती, लेकिन निको हंस देता है। मैं कल तुम्हें ड्राइव करके ले जा सकता हूँ, एंजो कहता है। हम मेरी ट्रक ले जा सकते हैं। उसकी आंखें चमक उठती हैं क्योंकि उसे अपने बाप की ट्रक में सफ़र करना पसंद है। क्या मैं फ्रंट सीट में बैठ सकती हूँ? एंजो मुझे उठे हुए भौं के साथ देखता है। उसे बच्चों की ख्वाहिशें पूरी करना पसंद है, लेकिन मुझे ये अच्छा लगता है कि वो मेरी इजाज़त के बगैर कुछ नहीं करता। एक्चुअली हनी, मैं कहती हूँ, तुम अभी फ्रंट सीट के लिए थोड़ी छोटी हो, लेकिन बहुत जल्द। मैं कल बस से स्कूल जाना चाहता हूँ, निको पूरी हिम्मत से कहता है। पिछले साल हमारा घर स्कूल के इतना करीब था कि बस की ज़रूरत ही नहीं थी। अब उसने बस से जाने को इतना एक्साइटिंग समझ लिया है, जैसे वो किसी चॉकलेट फैक्ट्री में जा रहा हो जहाँ
اومپا لومپاس کام کرتے ہیں، یہی اس کے ذہن میں ہے۔ پلیز موم۔ شور، میں کہتی ہوں۔ اور ایڈا، اگر تم اپنے ڈیڈ کے ساتھ جانا چاہتی ہو تو… نہیں، وہ مضبوطی سے کہتی ہے، میں نکو کے ساتھ بس میں جاؤں گی۔ میری بیٹی کے بارے میں جو بھی کہا جا سکتا ہے، ایک بات تو طے ہے، وہ اپنے چھوٹے بھائی کی بہت حفاظت کرتی ہے۔ میں نے سنا ہے کہ چھوٹے بچے جب نیا بیبی گھر آتا ہے تو جلن محسوس کرتے ہیں، لیکن ایڈا بالکل الٹ تھی۔ اسے نکو سے فوراً پیار ہو گیا تھا۔ اس نے اپنے سب ڈالز چھوڑ دیں اور اس کی دیکھ بھال کرنے لگی۔ میرے پاس اب بھی اس کی کچھ پیاری تصویریں ہیں جہاں وہ نکو کو گود میں لیے اسے بوٹل پلا رہی ہے، اور نکو نے پھر سے سفید چاول کا ایک چمچ منہ میں ڈالا جس میں سے لگ بھگ 80% چاول اس کے ہونٹوں سے گر گئے، باقی اس کی گود اور زمین پر تھے۔ موم، کیا میں ایک پیٹ لے سکتا ہوں؟ پلیز؟ آپ نے کہا تھا جب میں بڑا اور زیادہ رسپانسیبل ہو جاؤں گا تو لے سکتا ہوں، نکو مجھے یاد دلاتا ہے۔ ہاں، لیکن تمہارا رسپانسیبل ہونا… میں کہہ کر رک جاتی ہوں۔ ڈاگ؟ ایڈا امید بھری آواز میں پوچھتی ہے۔ ہمیں ابھی اپنا یارڈ فینس کروانا ہے، اس سے پہلے کہ ہم ڈاگ لینے کے بارے میں سوچیں، میں کہتی ہوں۔ اور میں چاہوں گی کہ ہم تھوڑا فائنینشل طور پر اسٹیبل ہو جائیں، اس سے پہلے کہ فیملی میں ایک اور ممبر ایڈ کریں۔ تو ٹرٹل کیسا رہے گا؟ ایڈا کہتی ہے۔ میں ذرا گھبرا کے کہتی ہوں، نہیں ٹرٹل نہیں، مجھے ٹرٹل سے نفرت ہے۔ مجھے ڈاگ یا ٹرٹل نہیں چاہیے، نکو کہتا ہے، مجھے پریئنگ مینٹس چاہیے۔ میں تقریباً بروکلی پر چوک کرنے لگتی ہوں۔ کیا؟ وہ اچھا پیٹ ہوتا ہے، انزو کہتا ہے، اس کا خیال رکھنا بھی آسان ہے۔ او مائی گاڈ، انزو جانتا ہے کہ نکو اس خوفناک چیز کو ہمارے گھر لانا چاہتا ہے۔ نہیں، ہم کوئی پریئنگ مینٹس نہیں لا رہے۔ لیکن کیوں نہیں موم؟ نکو زور دیتا ہے، وہ بہت کول ہوتے ہیں، میں اسے اپنے کمرے میں رکھوں گا، آپ کو کبھی دیکھنا بھی نہیں پڑے گا جب تک آپ دیکھنا نہ چاہیں۔ وہ مجھے اپنی پیاری سے مسکراہٹ دیتا ہے، ابھی اس کا چہرہ گول اور معصوم ہے، دانتوں کے درمیان چھوٹی سی جگہ ہے، لیکن میں دیکھ سکتی ہوں اگلے 6-7 سالوں میں وہ دل توڑنے والا لڑکا بن جائے گا، بالکل اپنے باپ کی طرح، جیسے وہ تھا جب ہم ملے بھی نہیں تھے۔ مجھے فرق نہیں پڑتا اگر میں اسے دیکھ بھی لوں، میں کہتی ہوں، مجھے پتا ہوگا کہ وہ وہاں ہے، ہم اسے بند رکھیں گے، اینزو کہتا ہے، اپنی وہی مسکراہٹ دکھاتے ہوئے۔ ڈیم، میرا ہسبینڈ کتنا ہینڈسم ہے۔ تم اسے کھلاؤ گے کیا؟ میں پوچھتی ہوں۔ مکھیاں، نکو کہتا ہے۔ نہیں، میں سر ہلاتی ہوں، بالکل نہیں، ہم یہ نہیں کر رہے۔ فکر مت کریں، نکو کہتا ہے، وہ اڑنے والی مکھیاں نہیں ہوتی، وہ چلنے والی ہوتی ہیں، انزو مذاق کرتا ہے۔ آپ کو تو کچھ خرچ بھی نہیں کرنا پڑے گا، نکو کہتا ہے، ہم خود مکھیاں پالیں گے۔ نہیں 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 نہیں۔ انزو ٹیبل کے نیچے سے میرا گھٹنا دباتا ہے۔ ملی، ہم نے بچوں کو اسکول سے نکال کر یہاں شفٹ کیا ہے، اگر نکو کو پریئنگ مینٹس چاہیے… بکواس، اسے بھی پریئنگ مینٹس چاہیے، یہ بالکل وہی چیز ہے جو انزو کو کول لگتی ہے۔ میں ایڈا کی طرف مدد کے لیے دیکھتی ہوں، لیکن وہ تو اپنی پلیٹ میں نوڈلز کے چھوٹے چھوٹے ڈھیر بنا رہی ہے۔ وہ اپنے نوڈلز سے اپنا نام لکھ رہی ہے۔ وہ عام طور پر کھانے سے نہیں کھیلتی تو ضرور بہت پریشان ہے۔ اگر میں ہاں کہہ دوں، میں کہتی ہوں، تو ہم پریئنگ مینٹس کہاں سے خریدیں گے؟ انزو اور نکو ایک دوسرے کو ہائی فائیو کرتے ہیں، جو شاید پیارا لگتا اگر میں اس کی مکھی خور کیڑے سے اتنی دہشت زدہ نہ ہوتی۔ ہم پریئنگ مینٹس کا انڈا خرید سکتے ہیں، نکو سمجھاتا ہے۔ گاڈ، یہ دونوں اس بارے میں کتنی دیر سے بات کر رہے ہیں، لگتا ہے انہوں نے پہلے سے پوری پلاننگ کر لی ہے۔ پھر جب وہ نکلتا ہے تو اس میں 100 سے زیادہ چھوٹے مینٹسز ہوتے ہیں۔ 100؟ میں دہراتی ہوں۔ لیکن کوئی مسئلہ نہیں، انزو جلدی سے کہتا ہے، وہ سب ایک دوسرے کو کھا جاتے ہیں، تو آخر میں صرف 1 یا 2 بچتے ہیں۔ پھر ہم ان کو کرسچن کریں گے، نکو کہتا ہے۔ ٹھیک ہے موم؟ میں سوچتی ہوں کہ اگر سوزیٹ لوئل کو پتہ چل گیا کہ اس پرفیکٹ اسٹریٹ میں ایک پریئنگ مینٹس اور اڑ نہ سکنے والی مکھیوں کی کالونی رہ رہی ہے تو وہ کتنی شاک ہو جائے گی۔ بس یہی سوچ کر مجھے تھوڑا مزہ آتا ہے۔ ٹھیک ہے، لگتا ہے میں یہ ہونے دوں گی، لیکن قسم خدا کی، اگر میرے خوبصورت نئے گھر میں مکھیاں گھومتی نظر آئی تو نکو کو یہ گھر چھوڑنا پڑے گا۔